अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह। साथियों, मैं हूं मोहम्मद हारिस आलम। इस्तकबाल करता हूं, खैर मकदम करता हूं, वेलकम करता हूं आपका आपके अपने ही चैनल AR डिजिटल पर। BPSC TRE 4 के लिए आज का ये क्लास नंबर 48 है। आज हम लोग पढ़ेंगे मीरो मिर्ज़ा का जो अहद कल थ्योरी पढ़ा था उसी का मारूजी सवालात पढ़ने वाले हैं। BPSC पैटर्न पर सारे के सारे सवालात होंगे, VVIP सवाल होंगे। साथियों, हम लोगों ने पिछले क्लास में पढ़ा था, क्लास नंबर 47 में पढ़ा था मीरो मिर्ज़ा का अहद, जिसमें मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा, मीर तकी मीर, असर देहलवी, जी दर्द देहलवी, मीर हसन, उसके बाद नज़ीर अकबर आबादी, है ना, एक नई शेरी रिवायत का आगाज़ हुआ था। मीर के अहद की नस्र हुई थी। जी, इसको कल के क्लास में हम लोगों ने पढ़ा भी था। तमाम साथियों को वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। और तमाम साथियों से गुजारिश, कंफर्म कराइएगा कि हमारी आवाज़, हमारा ऑडियो वीडियो क्लियर है, ताकि क्लास को शुरू किया जा सके और क्लास का बाज़ाब्ता आगाज़ किया जा सके। तमाम साथियों को वालेकुम अस्सलाम। जी, उम्मीद कि आप सब बखैर व आफ़ियत होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, मैं भी आप हज़रात की दुआओं के सदक़े बखैर व आफ़ियत हूँ। तो दोस्तों, आपसे यही गुजारिश रहेगी कि अगर आप AR डिजिटल पर पहली बार आए हैं तो AR डिजिटल के YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। एप्लीकेशन का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, डाउनलोड कर लीजिएगा। एप्लीकेशन के लिंक को हमने कमेंट में पिन भी कर दिया है, वहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप ग्रुप और टेलीग्राम चैनल का भी लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो उसको भी डाउनलोड कर लीजिएगा। पहला सवाल है आज के क्लास का, सौदा का असल नाम क्या था? मिर्ज़ा मोहम्मद शफ़ी, मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी, मिर्ज़ा मोहम्मद फसी, हस्ब बाला में एक से ज़ायद, हस्ब बाला में से कोई नहीं। तो दोस्तों, सौदा का असल नाम था, क्या नाम था इनका? तो सौदा का असल नाम था मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी। क्या नाम था साथियों? असल नाम था मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी, और सौदा इनका तखल्लुस था। पैदाइश इनकी 1706 या फिर 7 में, NCERT के मुताबिक 1706 या फिर 7 में इनकी पैदाइश दिल्ली में हुई थी। मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा के इंतकाल की बात की जाए तो इनका इंतकाल 1780 या फिर कहीं कहीं पर आपको 81 भी देखने को मिलता है। तो दोस्तों, हमारे सवाल का जवाब क्या हुआ? मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा। सौदा का असल नाम मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी है, सौदा तखल्लुस है, पैदाइश 1706 या 7 दिल्ली में, वफ़ात 1780 या फिर 81 में। दूसरे सवाल की तरफ बढ़ते हैं। दूसरा सवाल, मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा के वालिद का नाम क्या था? शेख मोहम्मद वकील, शेख मोहम्मद कफ़ील, शेख मोहम्मद शफ़ी, हस्ब बाला में एक से ज़ायद, हस्ब बाला में से कोई नहीं। मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा के वालिद का नाम था शेख मोहम्मद शफ़ी। क्या नाम था? शेख मोहम्मद शफ़ी मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा के वालिद का नाम था, और वो काबुल से हिंदुस्तान आए थे। कहाँ से? काबुल से हिंदुस्तान आए थे। और किस गर्ज से आए थे? तो तिजारत करने की गर्ज से, तिजारत करने की गर्ज से हिंदुस्तान आए थे। अगला सवाल है, मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा का ख़ानदानी पेशा सिपहगिरी, तेबाबत, वकालत, एक से ज़ायद, इनमें से कोई नहीं। तीसरा सवाल है, सौदा का ख़ानदानी पेशा क्या था? मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा का जो ख़ानदानी पेशा था वो था सिपहगिरी। क्या था दोस्तों? सिपहगिरी था। तो ए ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। लेकिन दोस्तों, एक बात और याद रखिएगा, अगर पूछे मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा ने माशी ज़िंदगी का आगाज़ जो किया था, जी किस में मुलाजमत करके किया था? तो इन्होंने दोस्तों, माशी ज़िंदगी का मतलब होता है रोज़ी रोटी कमाने के लिए। माशी ज़िंदगी मतलब ज़िंदगी चलाने के लिए, रोज़ी रोटी कमाने के लिए। जी, माशी ज़िंदगी का जो आगाज़ किया था वो किया था फ़ौज में मुलाजमत करके। फ़ौज में मुलाजमत करके इन्होंने अपनी माशी ज़िंदगी का आगाज़ किया था। चौथा सवाल है, मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा का असल मैदान क्या था? अफसाना था, नावल था, दास्तान था, एक से ज़ायद, इनमें से कोई नहीं। चौथा सवाल आपकी स्क्रीन पर है, सही जवाब क्या होगा? जी, मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा का
असल मैदान क्या था? बताइए, कमेंट करके बताइए। सारे लोगों के जवाब का इंतज़ार कर रहा हूँ। मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा का, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा का जो असल मैदान है वो है कसीदा, और कसीदा यहाँ पर किसी भी ऑप्शन में नहीं दिख रहा है, इस वजह से ई ऑप्शन यानी हस्बे बाला में से कोई नहीं राइट आंसर हो जाएगा। लेकिन मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा अपने अहद के दोस्तों मुमताज़ गज़ल गो भी माने जाते हैं, मुमताज़ गज़ल गो भी माने जाते थे। मसनवी में भी तबा आज़माई की, मरसिये में भी काबिल कदर कारनामे हैं। और दोस्तों एक पॉइंट याद रखिएगा, इनको जो है नवाब आसिफुद्दौला ने मलकुश-शुअरा का खिताब अता किया था। इसके अलावा एक और अहम पॉइंट ये है कि मरसिये को इन्होंने मुसद्दस की शक्ल अता की थी। मरसिये को मुसद्दस की शक्ल अता करने का भी जो एजाज़ है वो इन्हीं के सर पर जाता है। और सौदा को हिजविया कसीदा का बानी भी कहा जाता है। मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा को हिजविया कसीदे का बानी, हिजविया कसीदे का बानी, हिजविया कसीदे का बानी मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा को कहा जाता है। मरसिये को मुसद्दस की शक्ल सौदा ने अता की। सौदा का असल मैदान कसीदा था। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है, असर देहलवी का असल नाम सैयद मोहम्मद मीर, सैयद ख्वाजा मीर, सैयद मोहम्मद मीर सोज, एक से ज़ायद, इनमें से कोई नहीं। बाद में आने वाले भी साथियों को वालेकुम अस्सलाम। एनसीईआरटी पढ़ा रहा हूँ, एनसीईआरटी में 1706 या 7 दिया हुआ है, इसलिए हमने 1706 या 7 ही लगाया है। पांचवा सवाल आपकी स्क्रीन पर है, असर देहलवी का असल नाम। जी, असर देहलवी का असल नाम, जी असर देहलवी का असल नाम है सैयद मोहम्मद मीर। असर देहलवी का असल नाम क्या है? सैयद मोहम्मद मीर है। इस वजह से ए ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। जबकि दोस्तों सैयद ख्वाजा मीर जो है वो इनके भाई का नाम है, सैयद ख्वाजा मीर दर्द, सैयद ख्वाजा मीर दर्द। जबकि सैयद मोहम्मद मीर सोज जो है वो एक और शायर हैं, उनका नाम है, एक और शायर हैं, उनका नाम है सैयद मोहम्मद मीर सोज। जबकि ख्वाजा मीर दर्द इन्हीं के भाई हैं और असर देहलवी का असल नाम है सैयद मोहम्मद मीर। 6 नंबर सवाल है कि सैयद ख्वाजा मीर दर्द की तसनीफ़ की निशानदेही करना। असरारुस सलात, नाले दर्द, आहे सर्द, एक से ज़ायद, इनमें से कोई नहीं। छठा सवाल है और ये बीपीएससी ने पूछा भी था पिछले क्लास में। सबसे पहले बात करते हैं सैयद ख्वाजा मीर दर्द की पैदाइश की। सैयद ख्वाजा मीर दर्द जो है दोस्तों 1721 में पैदा हुए थे। कल के थ्योरी क्लास में भी पढ़ाया था। 1785 में इनका इंतकाल एनसीईआरटी के ज़रिए बताया जाता है कि 1785 में इनकी वफ़ात हुई। और दोस्तों इनकी जो है फ़ारसी और उर्दू ज़बान, फ़ारसी और उर्दू दोनों ज़बान में इनकी तसनीफ़ात शाये हुई हैं। इनकी तसनीफ़ात के बारे में बताया था, इल्मुल किताब, वारदात, दर्द दिल, इनके अलावा असरारुस सलात, नाले दर्द, आहे सर, ये तीनों के तीनों इन्हीं की तसनीफ़ है। और इनके अलावा जो बताया था इल्मुल किताब, क्या बताया था साथियों? इल्मुल किताब। वारदात भी बताया था, वारदात अफसानवी मजमुआ है प्रेमचंद का। और दर्द दिल, हमदर्द बन के दर्द ना बांटा तो क्या जिए, हमदर्द बन के दर्द ना बांटा तो क्या जिए, कुछ दर्द दिल भी चाहिए इंसान के लिए, मरना भला है उसका जो अपने लिए जिए, मरना भला है उसका जो अपने लिए जिए, जीता है वो जो मर चुका है गैर के लिए। मतलब ये हुआ कि जो लोग अच्छा और नेक काम करके जाते हैं वो मर कर भी ज़िंदा रहते हैं, वो मर कर भी ज़िंदा रहते हैं। जीता है वो जो मर चुका है गैर के लिए, यानी दूसरों के लिए अच्छा काम करके जो आदमी मर गया, चला गया, इस दुनिया से रुखसत हो गया, वो आदमी मर कर भी ज़िंदा है। तो 6 नंबर का डी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। अगर आप हमारे साथ जुड़ते हैं तो आपको उर्दू अदब, उर्दू कवायद दोनों के क्लासेस मिलेंगे।
BPSC کے این نصاب کے مطابق یعنی NCERT کے مطابق آپ کی تیاری ہوگی۔ ہر کلاس کی پہلے تھیوری پھر معروضی سوالات حل کرائے جائیں گے۔ ہر کلاس کی تھیوری اور معروضی سوالات کا PDF دیا جائے گا۔ ہر PDF کا آپ زیرکس بھی نکال پائیں گے اور ہر کلاس کا انلیمیٹڈ ٹیسٹ بھی ملے گا۔ آخر میں آپ کو ان سب کا ماسٹر نوٹ بھی دیا جائے گا۔ ان سب کو حاصل کرنے کے لیے آپ یا تو ہمارے اپلیکیشن کو ڈاؤن لوڈ کر لیجئے یا اس نمبر پہ آپ ہم سے رابطہ کیجئے 748 72 348۔ کنٹینیو کرتے ہیں۔ سید محمد میر سوز جو تھے وہ کن کے شاگرد تھے؟ سید خواجہ میر درد کے، مرزا محمد رفیع سودا کے، سید خواجہ میر اثر کے۔ حسب بالا میں ایک سے زائد حسب بالا میں سے کوئی نہیں۔ اگر سید محمد میر سوز کی بات کی جائے تو میر سوز جو ہے دوستو ان کی پیدائش NCERT کے مطابق 1721 میں دہلی میں ہوئی تھی ان کی پیدائش، اور ان کا انتقال لیکن کہاں ہوا تھا؟ فیض آباد میں، اور ان کا انتقال فیض آباد میں جو ہوا تھا وہ ہوا تھا 1798 یا پھر 99 میں۔ اور مرزا محمد رفیع سودا کے یہ شاگرد ہوئے تو 7 نمبر کا B آپشن رائٹ آنسر ہو جائے گا۔ 7 نمبر کا کیا ہوگا؟ B آپشن کیا ہوگا؟ رائٹ آنسر ہو جائے گا۔ 8واں سوال آپ کی اسکرین پر ہے۔ قائم چاند پوری کا اصل نام انعام الدین، فیاض الدین، محمد قیام الدین، ایک سے زائد ان میں سے کوئی نہیں۔ قائم چاند پوری کا اصل نام، 8واں سوال ہے تو قائم چاند پوری کی اگر بات کرتے ہیں تو قائم چاند پوری کا اصل نام تھا محمد قیام الدین، تو C آپشن آپ کا رائٹ آنسر ہو جائے گا۔ اور ان کا تخلص تھا قائم۔ تخلص کیا تھا؟ قائم ان کا تخلص تھا، یاد رکھیے گا۔ اور ان کی پیدائش ہوئی تھی بجنور میں، جہاں ڈپٹی نذیر احمد کی پیدائش ہوئی تھی بجنور میں، وہیں پر ان کی پیدائش ہوئی تھی 1722 میں۔ کب پیدائش ہوئی تھی؟ 1722 میں۔ 9واں سوال کیا ہے؟ قائم چاند پوری بچپن سے ہی اپنے بڑے بھائی منعم کے پاس دہلی میں رہا کرتے تھے، تو 9 نمبر کا B آپشن رائٹ ہو جائے گا۔ قائم چاند پوری کے استاد کی درج ذیل میں نشاندہی کرنا ہے۔ سید خواجہ میر درد، مرزا محمد رفیع سودا، سید محمد میر سوز، ایک سے زائد ان میں سے کوئی نہیں۔ 10واں سوال آپ کی اسکرین پر ہے دوستو۔ سید خواجہ میر درد، سید خواجہ میر درد اور مرزا محمد رفیع سودا دونوں کے دونوں قائم چاند پوری کے استاد ہوئے، تو یہاں پر آپ کا D آپشن رائٹ آنسر ہو جائے گا۔ جی، سید خواجہ میر درد اور مرزا محمد رفیع سودا دونوں قائم چاند پوری کے استاد تھے، D آپشن رائٹ ہو جائے گا۔ 11واں سوال ہے۔ درج ذیل میں قائم چاند پوری کے تصنیف کی نشاندہی کرنا ہے۔ مخزن نکات، نکات الشعراء، تذکرۃ الشعراء، ایک سے زائد ان میں سے کوئی نہیں۔ 11واں سوال آپ کی اسکرین پر ہے۔ قائم چاند پوری کی تصنیف جو ہے، اس میں ان کا ایک مطلب جو ہے تذکرہ ہے، مخزن نکات، اور اسی تذکرے کو لکھ کر کے اردو ادبی دنیا میں یہ چمک گئے۔ سر یہ PRT کا نہیں لگ رہا، کون ہے یہ؟ صابرہ صدیقی۔ PRT میں بھی کام آئے گا۔ PRT 1 to 5 میں ابھی پوچھا گیا تھا نظم کی ہیئت، ہے نا، نظم کی ہیئت، تو ایک ساتھی نے جو لگا دیا نظم کی ہیئت کے اعتبار سے 4 قسمیں ہیں، لیکن BPSC نے مانا ہے کہ 5 قسمیں ہیں، اور ہم نے بھی پڑھایا تھا 5 قسمیں ہیں۔ ایک طویل نظم بھی 5ویں قسم ہے، تو BPSC نے مان لیا کہ بھائی ہاں 5 قسمیں ہیں، مانا ہے۔ تو وہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی سر مطلب 1 to 5 میں بھی مطلب جو ہے اتنے ہارڈ سوال آتے ہیں، یا اتنے اوپر لیول کے سوال آئیں گے کیا 1 to 5 میں؟ میرے بھائی 1 to 5 پڑھ رہے ہوں یا 6 to 8، یا پڑھ رہے ہوں 9 یا 10، یا پڑھ رہے ہوں 11 یا 12، آپ ٹیچر بننے جا رہے ہیں، اس لیے آپ کے یہاں لیول نہیں ہے۔ تو اگر آپ اس مطلب جو ہے خام خیالی میں ہے کہ ہم جو ہے 6 to 8 کے ہیں تو ہم کو ہلکا سوال پوچھا جائے گا، یا 6 to 8 کی ہی کتاب سے سوال پوچھا جائے گا، مشکل سوالات نہیں پوچھے جائیں گے، تو برائے مہربانی اس خام خیالی سے نکل جائیے۔ تو دوستو مخزن نکات جو ہے یہ قائم چاند پوری کا تذکرہ ہے، اس وجہ سے 11 نمبر کا A آپشن رائٹ آنسر ہو جائے گا۔ اگلا سوال ہے۔ میر تقی میر کہاں پیدا ہوئے تھے؟ دہلی میں، لکھنؤ میں، پٹنہ میں، ایک سے زائد ان میں سے کوئی نہیں۔
میر تقی میر کہاں پیدا ہوئے تھے؟ سوال نمبر 12 آپ کی اسکرین پر ہے۔ میر تقی میر کی اگر بات کی جائے تو ان کی جو پیدائش ہوئی تھی دوستو 1722 یا پھر 23۔ میر تقی میر کی پیدائش 1722 یا 23 میں ہوئی تھی، اور ان کے والد کا نام بھی پوچھا جاتا ہے عام طور پر، تو ان کے والد کا نام تھا میر متقی۔ کیا نام تھا؟ میر متقی۔ اور ان کا نام تھا میر محمد تقی، اور عام طور پر میر تقی میر کے نام سے یہ اردو ادبی دنیا میں مشہور ہیں۔ کیا؟ میر تقی میر کے نام سے، لیکن نام ہے میر محمد تقی۔ پیدا ہوئے تھے آگرہ میں، اور آگرہ کا آپشن نہیں دکھ رہا ہے، اس وجہ سے اس سوال کا ای آپشن رائٹ ہوگا، جبکہ 12 نمبر کا کچھ ساتھی اے دے رہے ہیں جی، جو کہ غلط ہے۔ آگرہ میں ان کی پیدائش ہوئی تھی۔ میر محمد تقی میر کو درج ذیل میں کیا کہا جاتا ہے؟ ملک الشعراء، صاحب دیوان شاعر، خدائے سخن، ایک سے زائد ان میں سے کوئی نہیں۔ تو یہ سوال آپ کے لیے آسان ہونا چاہیے کہ میر تقی میر کو درج ذیل میں کیا کہا جاتا ہے؟ تو خدائے سخن میر کو کہا جاتا ہے، تو 13 نمبر کا سی آپشن رائٹ ہو جائے گا۔ 14واں سوال ہے، درج ذیل میں کون نواب آصف الدولہ کی دعوت پر دہلی چھوڑ کر لکھنؤ گئے تھے؟ اور یہ بی پی ایس سی کا پوچھا گیا سوال ہے ٹیاری 1 میں۔ محمد میر اثر، میر محمد تقی میر، محمد میر سوز، ایک سے زائد ان میں سے کوئی نہیں۔ 14 نمبر سوال آپ کی اسکرین پر ہے۔ تو میر تقی میر نواب آصف الدولہ کی دعوت پر دہلی چھوڑ کر لکھنؤ چلے گئے تھے، اس وجہ سے 14 نمبر سوال کا بی آپشن رائٹ آنسر ہو جائے گا۔ لیکن اگر پوچھے کہ نواب آصف الدولہ کی دعوت پر میر تقی میر جو ہے دہلی چھوڑ کر لکھنؤ کب گئے تھے، اگر پوچھ لے تو آپ کو بتانا ہے 1781 میں۔ کب گئے تھے؟ مطلب جو ہے آصف الدولہ کی دعوت پر دہلی چھوڑ کر لکھنؤ 1781 میں۔ اگلا سوال آپ کی اسکرین پر ہے، درج ذیل میں میر محمد تقی میر کے تصنیف کی نشاندہی۔ ذکر میر، نکات الشعراء، تذکرۃ الشعراء، ایک سے زائد ان میں سے کوئی نہیں۔ 15واں سوال آپ کی اسکرین پر ہے۔ تو دوستو اگر بات کرتے ہیں کہ اس درج ذیل میں میر تقی میر کی تصنیف کون سی ہے، تو ذکر میر آپ دیکھ رہے ہیں، میں نے بتایا تھا کل کے کلاس میں کہ 11/12/2023 میں پوچھا گیا تھا ذکر میر صنفی اعتبار سے کیا ہے۔ تو ذکر میر جو ہے یہ میر تقی میر کا ہی ہے، لیکن یہ خود نوشت ہے۔ اور ایک بات آپ کو بتاؤں، فارسی زبان میں ہے۔ کس زبان میں ہے؟ فارسی زبان میں ہے۔ نکات الشعراء بھی انہی کی تصنیف ہے، نکات الشعراء بھی انہی کی تصنیف ہے، تو یہاں پر آپ کا ڈی آپشن رائٹ ہو جائے گا۔ جبکہ تذکرۃ الشعراء کی اگر بات کی جائے تو دوستو یہ غلام حمدانی مصحفی، کس نے؟ تذکرۃ الشعراء غلام حمدانی مصحفی نے 1795 میں۔ کب؟ 1795 میں میر مستحسن خلیق کی فرمائش پر، جی مصحفی نے 1795 میں جی میر مستحسن خلیق کی فرمائش پر فارسی زبان میں مرتب کیا تھا، لیکن اس میں فارسی اور اردو زبان دونوں کا استعمال کیا گیا ہے۔ آپ بھی کرنا چاہ رہے ہیں بی پی ایس سی کوالیفائیڈ، یو جی سی نیٹ، ایس ٹی ای ٹی، ٹی جی ٹی، پی جی ٹی یا پھر اردو میں کسی بھی مقابلہ جاتی امتحان کی معیاری تیاری، تو آج ہی انتخاب کریں اپنے پسندیدہ یوٹیوب چینل اے آر ڈیجیٹل کا، جہاں ملیں گے عمدہ نوٹس اور نصاب کے مطابق مواد، ہر مواد کے معروضی سوالات، اور ملیں گے آپ کو ماسٹر نوٹس بالکل نصاب کے مطابق۔ ان سب کو حاصل کرنے کے لیے آج ہی جوائن کریں ہمارا ٹیلی گرام چینل اور واٹس ایپ گروپ، اس کا لنک ملے گا آپ کو ڈسکرپشن میں۔ خواہش سے نہیں گرتے پھول جھولی میں، خواہش سے نہیں گرتے پھول جھولی میں، وقت کی شاخ کو اے دوست ہلانا ہوگا، کچھ نہیں ہوگا اندھیروں کو برا کہنے سے، اپنے حصے کا دیا خود ہی جلانا۔ یقین کا اصل نام کیا تھا؟ انعام اللہ خان، عبداللہ خان، فیاض اللہ خان۔ میری باتوں پہ بھی غور کیجئے گا، ہے نا۔ پوائنٹ اگر لکھنا چاہیں تو اپنے نوٹ بک کاپی قلم لے کر بیٹھا کیجئے، اس میں لکھا بھی کیجئے۔ جی یقین کا اصل نام تھا انعام اللہ خان، اور ان کا تخلص تھا یقین۔ جی تخلص کیا تھا؟ یقین محکم عمل پہ ہم محبت فاتح عالم۔ پیدائش ہوئی تھی 1727 میں۔ پیدائش کب ہوئی تھی؟ 1727 میں۔ کہاں ہوئی تھی؟ تو دہلی میں ہوئی تھی، لیکن انتقال کب ہوا تھا؟ 1755 میں۔
انتقال کب ہوا تھا؟ 1755 میں۔ اگلا سوال ہے جعفر علی حسرت کب پیدا ہوئے؟ 1732، 1733، 1734، ایک سے زائد ان میں سے کوئی نہیں۔ جی 17واں سوال آپ کی اسکرین پر ہے۔ جعفر علی حسرت جو ہے ان کی پیدائش 1734 میں ہوئی تھی، اس وجہ سے 17 نمبر سوال کا سی آپشن رائٹ ہو جائے گا۔ 18واں سوال ہے جعفر علی حسرت کے تصنیف کی نشاندہی کرنا۔ طوطی ہند، طوطی نامہ، ساقی نامہ، حسب بالا میں ایک سے زائد، حسب بالا میں سے کوئی نہیں۔ 18واں سوال آپ کی اسکرین پر ہے، صحیح جواب کیا ہوگا؟ سب سے پہلے بات کر لیتے ہیں ساقی نامہ کی۔ جی ساقی نامہ جو ہے یہ دو لوگوں کا ہے۔ ساقی نامہ جو ہے دوستو میر تقی میر کی مثنوی ہے، میر تقی میر کی مثنوی ہے، جبکہ یہ علامہ اقبال کی نظم ہے، یا کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ان کی بھی مثنوی ہے۔ ٹھیک ہے، نظم کہیے مثنوی کہیے دونوں بات۔ طوطی ہند کے بارے میں ہم نے آپ کو پڑھایا تھا کہ طوطی ہند جو ہے یہ امیر خسرو کو کہا جاتا ہے۔ طوطی ہند کن کو کہا جاتا ہے؟ امیر خسرو کو۔ طوطی نامہ جو دیکھ رہے ہیں یہ جعفر علی حسرت کی مثنوی ہے، تو اس وجہ سے آپ کا بی آپشن 18 نمبر کا رائٹ آنسر ہو جائے گا۔ شمیم اختر صاحب نے سب سے پہلے جواب دیا ہے، اس سے پہلے کچھ لوگوں نے جواب دیا ہے 18 کا، جو کہ غلط آنسر ہے۔ اگلا سوال آپ کی اسکرین پر ہے 19 نمبر۔ میر حسن کا اصل نام کیا تھا؟ غلام حسن، میر حسن، میر غلام حسن۔ 19واں سوال آپ کی اسکرین پر ہے، ان کا اصل نام تھا میر غلام حسن، تو 19 نمبر سوال کا سی آپشن آپ کا رائٹ آنسر ہو جائے گا۔ میر غلام حسن ان کا اصل نام تھا، اور ان کی پیدائش NCERT کے مطابق 1740 یا 41 میں دہلی میں ہوئی تھی، اور دوستو یہ میر زاحق کے بیٹے تھے۔ کن کے بیٹے تھے؟ میر زاحق کے بیٹے تھے۔ میر غلام حسن نے شعر گوئی میں درج ذیل میں کن سے اصلاح لی تھی؟ میر ضیاء سے، مرزا محمد رفیع سودا سے، میر تقی میر سے۔ 20واں سوال ہے، حسب بالا میں ایک سے زائد، حسب بالا میں سے کوئی نہیں۔ میر غلام حسن نے شعر گوئی میں میر ضیاء اور مرزا محمد رفیع سودا دونوں سے اصلاح لی تھی، اس وجہ سے یہاں بھی آپ کا ڈی آپشن رائٹ آنسر ہو جائے گا۔ 21واں سوال ہے، میر تقی میر کے اردو میں کتنے دیوان شائع ہوئے ہیں؟ اور یہ سوال پوچھا گیا سوال ہے۔ میر تقی میر کے اردو میں 5 دیوان ہیں، 6 دیوان ہیں، 7 دیوان ہیں، ایک سے زائد ان میں سے کوئی نہیں۔ 21 نمبر سوال، اگر ڈائریکٹ پوچھے کہ میر تقی میر کے کتنے دیوان ہیں، اگر پوچھ لے کہ میر تقی میر کے کتنے دیوان ہیں، جی تو آپ کو آنسر کیا لگانا ہے؟ آپ کو آنسر لگانا ہے 7، لیکن یہاں پر پوچھا جا رہا ہے میر تقی میر کے اردو میں کتنے دیوان ہیں، اس وجہ سے بی آپشن ہوگا، یعنی اردو میں 6 ہیں اور فارسی زبان میں 1 ہے دیوان ہے۔ ٹھیک ہے، میر تقی میر کے اردو میں 6 دیوان اور فارسی میں 1 دیوان ہے۔ اس بات کو ذہن نشی کر لیجئے، آپ لوگ ذہن میں رکھیے گا، میر تقی میر کے اردو میں 6 دیوان اور فارسی میں 1، فارسی زبان میں فارسی میں 1 دیوان۔ اس کلاس کا ٹیسٹ رات کے 10 بجے لگ جائے گا، آپ لوگ 10 بجے اس کو دے پائیں گے۔ میر غلام حسن کا خاندان کہاں سے آ کر دہلی میں بس گیا تھا؟ کابل سے، افغانستان سے، ایران سے، ایک سے زائد ان میں سے کوئی نہیں۔ 22واں سوال آپ کی اسکرین پر ہے۔ کل کے تھیوری کلاس میں ہم نے آپ کو بتایا تھا میر غلام حسن کا جو خاندان ہے وہ ہرات سے منتقل ہو کر، کہاں سے؟ ہرات سے منتقل ہو کر دہلی میں آ کر بس گیا تھا، اور یہیں جو ہے میر غلام حسن کی 1740 یا 41 میں پیدائش ہوئی تھی۔ تو ہرات کا نام کسی بھی آپشن میں نہیں دکھ رہا، اس وجہ سے حسب بالا میں سے کوئی نہیں، اس کا رائٹ آنسر ہو جائے گا۔ 23 نمبر سوال ہے، میر غلام حسن کا سب سے بڑا کارنامہ درج ذیل میں کون سا ہے؟ سحر البیان، گلزار نسیم، باغ و بہار، ایک سے زائد ان میں سے کوئی نہیں۔ ساتھیو یہ بہت مشہور ہے نا، میر غلام حسن کا جو سب سے بڑا کارنامہ ہے وہ ہے مثنوی سحر البیان۔ گلزار نسیم تو پنڈت دیا شنکر نسیم کی ہے، باغ و بہار تو میر امن کی ہے، تو یہاں پر آپ کا 23 نمبر کا اے آپشن رائٹ آنسر ہو جائے گا۔ میر غلام حسن کے بارے میں اگر آپ کو بتاؤں تو انہوں نے تقریباً چھوٹی بڑی 12 مثنویاں لکھی ہیں۔ کتنی مثنویاں؟ 12 مثنویاں، لیکن جو شہرت سحر البیان کو حاصل ہوئی ہے وہ اور کسی کو نہیں۔ اور ایک بات آپ کو بتاؤں،
मज़े की बात, इन्होंने एक तज़किरा भी लिखा है। तज़किरा का नाम है तज़किरा शुआराए उर्दू, तज़किरा शुआराए उर्दू। तो ध्यान रखिएगा, तज़किरा वगैरह के बारे में भी पूछा जाता है। जैसे अभी हमने आपको ऊपर बताया था मुखज़िन नुकात, है ना, नुकातुश शुआरा और तज़किरतुश शुआरा। जैसा कि मैंने ऊपर बताया था, मुखज़िन नुकात कायम चांदपुरी का है, नुकातुश शुआरा मीर तकी मीर का है, और तज़किरतुश शुआरा गुलाम हमदानी मसफ़ी का है। तो यहाँ पर तज़किरा शुआराए उर्दू है और ये है मीर गुलाम हसन का। इसीलिए बोलता हूँ कि कॉपी कलम लेकर बैठिएगा, कोई इम्पोर्टेंट बात जब ज़बान से निकल जाएगी मेरे, तो आप उसको नोट डाउन कर लीजिएगा, उससे फ़ायदा होगा। कुछ लोग क्लास देखना नहीं चाहते हैं, सिर्फ पीडीएफ ले लेंगे, लेकिन देखिए लाइव क्लास में कुछ ऐसी बातें आपको सुनने को मिलेंगी जो शायद पीडीएफ में भी ना हो और आपको भी ना मालूम हो। तो मेरी गुजारिश है कि ज़रूर ज्वाइन हुआ कीजिए। शुमाली हिंद में इहाम गोई के बाद उर्दू शायरी का नुक्ता आगाज़ किन से होता है? ख्वाजा मीर दर्द से, मीर तकी मीर से, मिर्ज़ा मज़र जाने जाना से, एक से ज़ायद इनमें से कोई नहीं। तो हमने बताया था कि शुमाली हिंद में इहाम गोई के बाद उर्दू शायरी का जो नुक्ता आगाज़ है वो मिर्ज़ा मज़हर जाने जाना से होता है, क्योंकि इन्होंने ही इहाम गोई की जो तहरीक थी, जी जो फ़िज़ा थी, उसको ख़त्म की थी और रद्द अमल और इस्लाह ज़बान की तहरीक को शुरू की थी। रद्द अमल और इस्लाह ज़बान की तहरीक को इन्होंने शुरू की थी मिर्ज़ा मज़हर जाने जाना ने। तो उर्दू शायरी का नुक्ता आगाज़ इहाम गोई के बाद इन्हीं से होता है। 25वां सवाल है, नज़ीर अकबर इलाहाबादी का असल नाम? अकबर आबादी, नज़ीर अकबर आबादी। 25वां सवाल आपकी स्क्रीन पर है। इनका असल नाम है शेख वली मोहम्मद। बीपीएससी ने इख्तिबास के ज़रिए एक दो बार आई थिंक पूछा है ना, नज़ीर अकबर आबादी का असल नाम क्या है दोस्तों? तो शेख वली मोहम्मद। इस वजह से 25 नंबर सवाल का क्या होगा? बी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों ये जो पैदा हुए थे 1735 में, कहाँ पैदा हुए थे? दिल्ली में। लेकिन एक बात और आपको बताया था कि जब अहमद शाह अब्दाली ने हमला किया था तो ये नज़ीर अकबर आबादी अपनी माँ के साथ, अपनी वालिदा के साथ अकबराबाद आगरा चले आए थे। कहाँ आए थे? अकबराबाद, लेकिन पैदा तो दिल्ली में हुए। अगला सवाल है, नज़ीर अकबर आबादी किस हमले के बाद दिल्ली से आगरा चले गए? किसके हमले के? तो अभी मैंने बता ही दिया, अहमद शाह अब्दाली। किसके? अहमद शाह अब्दाली। तो अहमद शाह अब्दाली का नाम देखेंगे तो किसी भी ऑप्शन में नहीं दिख रहा है ना। 26 नंबर सवाल में अगर देखेंगे तो नादिर शाह है, आसिफ शाह है, वासिफ शाह है। चूंकि नज़ीर अकबर आबादी जो है अहमद शाह अब्दाली, किसके? अहमद शाह अब्दाली के हमले के बाद जी दिल्ली छोड़कर अकबराबाद चले गए थे। अहमद शाह अब्दाली का नाम किसी भी ऑप्शन में नहीं है। किनके यहाँ बिला तफरीक हर मज़हब के मेलों ठेलों मौसमी त्योहारों पर ख़ासी तादाद में नज़में मिलती हैं? तो वो नाम है नज़ीर अकबर आबादी का। 27 नंबर सवाल का क्या होगा? 27 नंबर सवाल का ए ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। 28वां सवाल है, रोटी नामा, आदमी नामा, बंजारा नामा सिनफी एतबार से नज़में हैं और ये सारी की सारी नज़में नज़ीर अकबर आबादी की ही हैं। यहाँ पे अगर देखेंगे तो हर जगह इलाहाबादी हो गया, मुझे लगता है वो गलत है। 28 नंबर सवाल का बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। 29वां सवाल है, शुमाली हिंद की पहली नसरी किताब की निशानदेही कीजिए। जामे जहानुमा, रौज़तुश शुहदा, करबल कथा। जी 29वां सवाल आपकी स्क्रीन पर, शुमाली हिंद की पहली नसरी किताब का जो एजाज़ है वो करबल कथा को है। और करबल कथा के मुसन्निफ कौन है? कमेंट करके बताइए थोड़ा। शुमाली हिंद की पहली नसरी किताब का जो एजाज़ है वो करबल कथा को है। और दोस्तों ये किताब लिखी गई थी 1732 में। कब लिखी गई थी? 1732 में लिखी गई। और करबल कथा जो है ये फ़ारसी तसनीफ़ है रौज़तुश शुहदा, इसी का उर्दू तर्जमा है। रौज़तुश शुहदा फ़ारसी किताब है, उर्दू तर्जमा करबल कथा है। और करबल कथा के बारे में आपको बता ही देता हूँ कि ये दोस्तों फ़ज़ल अली फ़ज़ली की है। किनकी है? फ़ज़ली की। फ़ज़ल अली फ़ज़ली की है करबल कथा। अगला सवाल है, अजाइबुल क़िसस किसकी तसनीफ़ है? शाह आलम सानी, अता तहसीन, महर चंद्र खत्री। अता तहसीन की तो नौतर्ज़ मुरस्सा है, जबकि अजाइबुल क़िसस शाह आलम सानी की है,
ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। और दोस्तों ये लिखी गई थी 1792 में। अजाइबुल क़िसस कब लिखी गई? तो अजाइबुल क़िसस शाह आलम सानी ने 1792 में लिखी। 31वां सवाल है, मीरो मिर्ज़ा का अहद उर्दू शायरी का कैसा दौर है? सादा गोई का दौर, सुनहरा दौर, इहाम गोई का दौर, एक से ज़ायद इनमें से कोई नहीं। थ्योरी क्लास में आपको डिटेल में बताया था मीरो मिर्ज़ा का अहद उर्दू शायरी का कैसा दौर है। मीरो मिर्ज़ा का अहद उर्दू शायरी का सुनहरा दौर माना जाता है। तो 31 नंबर का भी बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। सैयद बरकतुल्ला इश्क बलगरामी ने सूफियाना ख़यालात के इजहार के लिए उर्दू अल्फाज व मुहावरात अपनी किस तसनीफ़ में बयान किए? अवारिफ़ हिंदी, शमशुल बयान फ़ी मुस्तलहातुल हिंदुस्तान, या फिर जामे जहानुमा। दोस्तों इन्होंने जो बयान किए हैं सैयद बरकतुल्ला इश्क बलगरामी ने सूफियाना ख़यालात के इजहार के लिए उर्दू अल्फाज व मुहावरात जो बयान किए हैं तो ये अवारिफ़ हिंदी में बयान किए हैं। 32 का ए ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। दिल्ली दरबार में इस्तेमाल की जाने वाली मुतअद्दद इस्तिलाहात का ज़ख़ीम मजमुआ शमशुल बयान फ़ी मुस्तलहातुल हिंदुस्तान किसने मुरत्तब किया था? तो ये मुरत्तब करने वाले हैं मिर्ज़ा जान तपिश। तो 33 नंबर का सी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। 34वां सवाल है, फ़ारसी तसनीफ़ का तर्जमा जामे जहां नुमा के नाम से किसने किया? मिर्ज़ा जान तपिश, मुईनुद्दीन हुसैन अली, सैयद बरकतुल्ला इश्क बलगरामी। तो फ़ारसी तसनीफ़ का तर्जमा जामे जहानुमा के नाम से मुईनुद्दीन हुसैन अली ने किया था। 34 नंबर का बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। 35वां सवाल है, शाह मुरादुल्ला अंसारी संभली ने कुरान के आखिरी पारे की आसान ज़बान में तफसीर किस नाम से की? खुदाई नेमत, मौज़ह कुरान, तफसीर संभली। सवाल नंबर 35 है। इसके बाद 5 सवाल और बच जाएंगे, उसको भी पढ़ लीजिए। तो दोस्तों शाह मुरादुल्ला अंसारी संभली ने कुरान के आखिरी पारे की आसान ज़बान में जो तफसीर की है उसका नाम है मौज़ह कुरान। क्या नाम है? मौज़ह कुरान। सौदा को कसीदे का नक्काश अव्वल किसने कहा है? मीर हसन ने, अब्दुस्सलाम नदवी ने, ग़ुलाम हमदानी मसहफ़ी ने। 36वां सवाल है, सौदा को कसीदे का नक्काश अव्वल जो कहा है तो ग़ुलाम हमदानी मसहफ़ी ने कहा। सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। 10 बजे रात में टेस्ट लग जाएगा, सारे साथी ज़रूर टेस्ट लगाइएगा। 37वां सवाल है, उर्दू कसीदा निगारों में सौदा सबके सरखैल है जी किसका कौल है? मीर हसन का, अब्दुस्सलाम नदवी का, मिर्ज़ा गालिब का। 37वां सवाल आपकी स्क्रीन पर, उर्दू कसीदा निगारों में सौदा सबके सरखैल हैं 37वां सवाल है और ये कौल किनका है? तो ये कौल है अब्दुस्सलाम नदवी का। अब्दुस्सलाम नदवी कहते हैं उर्दू कसीदा निगारों में सौदा सबके सरखैल हैं। तो 37 नंबर का बी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। 38वां सवाल है, दर्ज झेल शेर किनका है? तर दामनी पे शेख हमारी न जाइयो, तर दामनी पे शेख हमारी न जाइयो, दामन निचोड़ दें तो फरिश्ते वज़ू करें। मीर असर का है, मीर सोज का है, मीर दर्द का है, एक से ज़ायद इनमें से कोई नहीं। 38वां सवाल है साथियों, अगर गौर करेंगे तो कल के क्लास में हमने बताया था सूफ़ी शायर जी ख्वाजा मीर दर्द का शेर है, तर दामनी पे शेख हमारी न जाइयो, दामन निचोड़ दें तो फरिश्ते वज़ू करें। 39वां सवाल है और आज के क्लास का सेकंड लास्ट क्वेश्चन, साहिबे यदे बैज़ा मीर हसन ने किनको कहा है? मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा को, मीर तकी मीर को, मिर्ज़ा असदुल्ला खान गालिब को, एक से ज़ायद इनमें से किसी को नहीं। फिर से मैं आप सबको यकीन दिलाता हूँ कि AR डिजिटल पर BPSC TRE 4 की जो तैयारी कराई जा रही है इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ बिला नागा तशफ़ी और इत्मीनान बख्श तैयारी आप लोगों के लिए करवाई जा रही है और करवाई जाती रहेगी। पूरे सिलेबस SCRT NCRT दोनों को मुकम्मल पढ़ाऊँगा। जो जो चैप्टर लगेगा कि हाँ यहाँ से सवाल आएंगे तो हम उसको पढ़ाएंगे, लेकिन हम इधर उधर से नहीं पढ़ाएंगे, हम जो है टॉपिक वाइज पढ़ाएंगे। एक चीज़ मुकम्मल होगी तो दूसरी चीज़ शुरू करेंगे। साहिब यदे बैज़ा मीर हसन ने
مرزا محمد رفیع سودا کو کہا ہے، اس وجہ سے 39 نمبر سوال کا اے آپشن رائٹ آنسر ہو جائے گا۔ آج کے کلاس کا آخری سوال آپ کی اسکرین پر ہے، درج ذیل میں طوطی نامہ کن کی مثنوی ہے؟ جعفر علی حسرت کی، غواسی کی، ملا اسد اللہ وجہی کی، ایک سے زائد، ان میں سے کوئی نہیں۔ اسی لیے آپ لوگوں سے کہتا ہوں کہ کسی بھی مقابلہ جاتی امتحان کی معیاری تیاری اگر آپ کرنا چاہ رہے ہیں تو اے آر ڈیجیٹل کے یوٹیوب چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجئے گا۔ انشاءاللہ العزیز اوتھینٹک معیاری تیاری، ساتھ ہی ساتھ این سی آر ٹی، ایس سی آر ٹی پیور مواد آپ کے لیے لاتا رہوں گا۔ اس لیے اگر آپ نے ابھی تک کلاس نہیں لیا ہے تو ضرور لے لیجئے۔ بہرکیف تو کل کے کلاس میں بتایا تھا کہ درج ذیل میں طوطی نامہ جعفر علی حسرت اور غواسی دونوں کی مثنوی ہے، اس وجہ سے ڈی آپشن رائٹ آنسر ہوگا۔ تو کیسا تھا آج کا کلاس؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے گا۔ کلاس پسند آئے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجیے گا، اپلیکیشن کو ڈاؤن لوڈ کر لیجیے گا، لنک ڈسکرپشن میں بھی ہے، پن بھی کر دیا ہوں۔ آپ سب کا اے آر ڈیجیٹل پر جڑنے کے لیے بہت بہت شکریہ۔ انشاءاللہ جلد ملیں گے کسی اور کلاس کے ساتھ۔ اپنا خیال رکھیے گا، تیاری جاری رکھیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت۔ السلام علیکم۔